ये है यमन। दोस्तों, यमन आबादी के लिहाज से छोटा मगर अपनी जोग्राफिकल लोकेशन की वजह से एक इंतहाई अहम मुल्क है। इसकी वजह यह है कि बहरा अहमर को बहर हिंद से मिलाने वाली तंग आबी गुजरगाह का मगरबी किनारा यमनी इलाके पर मुश्तमिल है। इस तंग आबी रास्ते को बाबुल मंदब कहा जाता है। ज़माना कदीम से इस आबी रास्ते से गुजरने वाले तिजारती बहरी जहाज बहरी कज़ाकों के हमलों और लूट मार का निशाना बनते रहे। इन हमलों में हिंदुस्तान से यूरोप जाने वाली कीमती तिजारती अशिया लूट ली जाती और जहाज़ों में सवार मर्दों को कत्ल और औरतों और बच्चों को गुलाम बना लिया जाता। कहा जाता है कि बहरी कज़ाकों के इन खौफनाक हमलों के दौरान औरतों और बच्चों की चीखो पुकार की वजह से इस आबी गुजरगाह का नाम अरबों ने बाबुल मंदब रखा, जिसका अंग्रेजी तर्जुमा गेट ऑफ टीयर्स है। बदकिस्मती से हज़ारों साल गुजरने के बाद आज भी ये इलाका बहरी कज़ाकों की सरगर्मियों का मरकज़ है और मुसलसल खाना जंगी, दहशतगर्दी की कार्रवाइयों और अमरीकी ड्रोन हमलों में हलाक होने वाले सैकड़ों मर्दों, औरतों और बच्चों की चीखो पुकार आज भी सुनाई देती है। यमन में ये सूरत हाल कैसे पैदा हुई? आगाज़ की आज की इस वीडियो में हम यमन की तारीख, इसकी समाजी ज़िंदगी, सियासी तब्दीलियों और सबसे बढ़कर इसकी जोग्राफिकल लोकेशन पर बात करेंगे। यमन की तारीख 5000 बरसों पर मुहित है और इसे कदीम तरीन इंसानी तहजीब का वारिस समझा जाता है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से हज़ारों साल कबल यमन के मिस्र और फ़लस्तीन में बनी इसराइल की हुकूमतों के साथ तिजारती और सकाफती ताल्लुकात थे। इस अरसे के दौरान जितनी भी बड़ी सल्तनतें मार्ज़े वजूद में आईं, चाहे वो फ़िरौने मिस्र हों या सल्तनत रोम, उस्मानी तुर्क हों या ताज बरतानिया, इन सब की नज़रें यमन पर मरकूज़ रही हैं, जिसकी वजह बाबुल मंदब पर कमांडिंग पोजीशन और इसके रास्ते मशरिक और मगरिब के दरमियान होने वाली अहम तिजारत पर कंट्रोल था। इस तिजारत से खुद यमन भी मुस्तफ़ीद होता था। इसी वजह से मुल्क में खुशहाली थी, ज़राअत तरक्की याफ्ता थी और ज़मीन को सैराब करने के लिए बड़े बड़े बंद और नहरें तामीर की गई थीं। इनके निशानात आज भी मौजूद हैं। कहा जाता है कि एक ज़माने में यमन अपने इर्द गिर्द के तमाम इलाकों में सबसे ज़्यादा अमीर और खुशहाल मुल्क था, लेकिन साल 1498 में जब पुर्तगीज़ी वास्को डी गामा ने बरआज़म अफ्रीका के गिर्द चक्कर लगाकर हिंदुस्तान और यूरोप के दरमियान एक नए बहरी रास्ते की बुनियाद रखी, तो यमन की खुशहाली ज़वाल पजीर होना शुरू हो गई, क्योंकि सामान से लदे बहरी जहाज़ अब बाबुल मंदब की बजाय बराह रास्त समंदर के रास्ते यूरोप तक पहुंचने लगे थे। ये तिजारत इतनी मुनाफे बख्श थी कि पुर्तगीजियों के बाद दीगर यूरोपी ताकतें, जिनमें फ्रांसीसी और अंग्रेज़ों ने भी हिस्सा लेना शुरू कर दिया था, तिजारती अशिया में गरम मसाले, कॉटन, रेशम की मसनूआत, अनाज, कीमती पत्थर, हाथी दांत और इत्रियात शामिल थी। इन सब अशिया की उस ज़माने में यूरोप में बड़ी मांग थी। तिजारत पर अजारादारी कायम करने के लिए यूरोपी ताकतों के दरमियान बहर हिंद के इलाके में जंगों का एक तवील सिलसिला शुरू हुआ, जिसमें एक बरतर बहरी कुव्वत होने की वजह से कामयाबी आखिरकार बरतानिया को हासिल हुई, जिसने 19वीं सदी के पहले निसफ हिस्से में तमाम हिंदुस्तान पर अपना कब्जा मुस्तहकम कर लिया था। यूरोपी और बरतानवी नौ आबादियाती तसल्लुत से बहर हिंद की तारीख में एक नए और बिल्कुल मुख्तलिफ दौर का आगाज़ हुआ, जिसमें मशरिक और मगरिब के दरमियान तिजारत जजीरा नुमा अरब की बजाय जनूबी अफ्रीका के इंतहाई जुनूब में वाक़े केप टाउन के रास्ते होने लगी। इससे यमन की बंदरगाह गल्फ ऑफ एडन की रौनकें मान पड़ गईं, क्योंकि हिंदुस्तान के अलावा चीन, जापान और जनूब मशरकी एशिया के दीगर ममालिक और यूरोप के दरमियान चलने वाले बहरी जहाज़ ईंधन और दीगर सप्लाईज के लिए केप टाउन की बंदरगाह पर रुकते थे। ताहम साल 1869 में नहर स्वीज़ के खुलने से यमन की किस्मत एक दफ़ा फिर जाग उठी, क्योंकि स्वीज़ नहर के रास्ते यूरोप और हिंदुस्तान के दरमियान फासला 7000 किलोमीटर कम हो गया था। हिंदुस्तान के अलावा बहर हिंद के इर्द गिर्द वाक़े अपनी नौ आबादियात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बरतानिया ने एक दिफ़ाई निज़ाम कायम किया, जिसमें मशरिक में सिंगापुर, बहर हिंद के वस्त में श्रीलंका और मगरिब में अदन के बहरी अड्डों को मरकज़ी हैसियत हासिल थी। बरतानिया ने यमन समेत खलीज फारिस की दीगर अरब रियासतों पर कभी बराह रास्त कब्जा नहीं किया था। ताहम इन रियासतों के साथ तय पाए गए दो तरफ़ा मुआहदात के तहत बरतानिया को इन रियासतों के अंदरूनी और बैरूनी मामलात पर पूरा कंट्रोल हासिल था। इसकी वजह से इन रियासतों के साथ यमन भी बदस्तूर सियासी, मुआशी और समाजी पसमानदगी का शिकार रहा।
معاشرہ بدستور قبائل میں تقسیم رہا اور ملک پر بے لگام حکمرانوں کی حکومت قائم رہی۔ معاشی ترقی نہ ہونے کی وجہ سے لوگ غریب سے غریب تر ہوتے گئے۔ قبائلی لڑائیوں کے علاوہ یمن کے دو حصوں یعنی شمالی یمن اور جنوبی یمن کے درمیان چپکلش نے بھی یمنی عوام کو بہت نقصان پہنچایا۔ اس لیے ان دونوں حصوں کے اتحاد پر مشتمل ایک ملک کا قیام یمنی عوام کی دیرینہ خواہش رہی ہے۔ مئی 1990 میں شمالی اور جنوبی یمن کے اتحاد کے نتیجے میں یمن عربی ریپبلک کے نام سے متحدہ یمن وجود میں آیا۔ عبداللہ صالح اس متحدہ یمن کے پہلے صدر مقرر ہوئے، لیکن اتحاد کے باوجود یمن کے سابقہ دونوں حصوں میں نظریاتی اور سیاسی اختلافات دور نہ ہو سکے۔ اس کا سب سے نمایاں ثبوت سابقہ دونوں حصوں کی افواج کا ایک دوسرے میں ضم ہونے سے انکار تھا۔ اتحاد سے پہلے جنوبی یمن اپنے خارجہ تعلقات میں سوویت یونین کے زیادہ قریب تھا اور خلیج فارس کے ارد گرد پانیوں میں امریکہ کی بحری قوت کی موجودگی کا مخالف تھا۔ یہی وجہ ہے کہ سال 1991 میں یمن نے عراق کے خلاف امریکہ اور سعودی عرب کی قیادت میں لڑی جانے والی جنگ کی مخالفت کی۔ اس پر سعودی عرب نے اس قدر ناراضگی کا اظہار کیا کہ اس نے اپنے ہاں محنت مزدوری کرنے والے 8 لاکھ یمنی باشندوں کو ملک سے نکال دیا۔ یمن کا ان عرب ممالک میں شمار ہوتا ہے جہاں تیل پیدا نہیں ہوتا، دیگر معدنی وسائل بھی ناپید ہیں اور زراعت محدود پیمانے پر ہوتی ہے۔ اس لیے معیشت کا زیادہ تر انحصار تیل پیدا کرنے والے ممالک خصوصاً متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب میں کام کرنے والے یمنی باشندوں کی طرف سے بھیجی جانے والی رقوم پر ہے۔ سعودی عرب کی طرف سے سزا کے طور پر یمنی باشندوں کے انخلاء سے یمن کی معیشت جو پہلے ہی کمزور تھی ایسا شدید جھٹکا لگا کہ ایک لمبے عرصے تک اس کی تلافی نہ کی جا سکی اور یمن جو کسی زمانے میں کافی پیدا کرنے والا اور انتہائی منافع بخش بحری تجارت سے مستفید ہونے کی وجہ سے خوشحال ملک تھا، اب پورے عالم عرب کا غریب ترین ملک ہے۔ سال 1991 میں یمنی تارکین وطن کی سعودی عرب سے واپسی سے یمن اور سعودی عرب کے تعلقات میں ایسی تلخی پیدا ہوئی جو آج تک دور نہیں ہو سکی۔ غربت، پسماندگی، بے روزگاری، اشیاء خوراک کی کمی، افراط زر اور حکومت کی بدعنوانیاں، یہ وہ عوامل تھے جو صدر صالح کے خلاف اس احتجاجی تحریک کا حصہ بنے جس کا آغاز سال 2011 میں تیونس سے ہوا۔ اس تحریک کو عرب سپرنگ کا نام دیا جاتا ہے۔ اس تحریک کی وجہ سے صدر صالح کو اقتدار چھوڑنا پڑا اور وہ سعودی عرب بھاگ گئے۔ اس کی جگہ نائب صدر منصور ہادی نے عہدہ سنبھال لیا۔ منصور ہادی کے عہدے کی مدت 2 سال تھی، جس کے بعد نئے آئین کے تحت انتخابات کے ذریعے نئی حکومت کا قیام عمل میں آنا تھا، لیکن صدر صالح کے طویل آمرانہ دور کی وجہ سے یمن کے حالات اتنے پیچیدہ ہو گئے تھے، خصوصاً القاعدہ کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کی وجہ سے نئے صدر معاہدے کے مطابق ایک یونٹی گورنمنٹ تشکیل دینے میں ناکام رہے۔ اس صورتحال سے حوثی قبائل جنہوں نے کئی برسوں سے علم بغاوت بلند کر رکھا تھا کو فائدہ اٹھانے کا موقع مل گیا۔ سال 2014 میں حوثی باغیوں کے دستے دارالحکومت صنعا میں فاتحانہ انداز میں داخل ہوئے اور انہوں نے صدر منصور ہادی کو مختلف سیاسی دھڑوں کے اتحاد پر مشتمل ایک یونٹی گورنمنٹ تشکیل دینے پر مجبور کر دیا۔ لیکن صدر ہادی کی حکومت اتنی کمزور ہو چکی تھی اور حوثی باغیوں کے دباؤ میں مسلسل اضافہ ہو رہا تھا کہ سال 2015 میں وہ اپنی کابینہ کے ساتھ عہدے سے مستعفی ہو گئے۔ فروری 2015 میں حوثی باغیوں نے حکومت کا انتظام اپنے ہاتھوں میں لے لیا، پارلیمنٹ کو تحلیل کر دیا گیا اور محمد علی حوثی کی سربراہی میں ایک انقلابی کمیٹی کی تشکیل میں عبوری حکومت قائم کر دی گئی۔ لیکن یمن میں امن قائم نہیں ہوا، بلکہ ملک خانہ جنگی کے ایک نئے دور میں داخل ہو گیا، کیونکہ منصور ہادی جو بھاگ کر عدن چلے گئے تھے انہوں نے اعلان کیا کہ وہ اب بھی یمن کے قانونی صدر ہیں۔ اس کے ساتھ ہی عدن کو یمن کا عارضی دارالحکومت قرار دے کر انہوں نے اپنے وفادار فوجی دوستوں اور افسروں سے ساتھ دینے کی اپیل کی۔ یمن کی سرحدیں سعودی عرب سے ملتی ہیں اور یہ ملک دنیا کی مصروف ترین شپنگ لائنز کے سرے پر واقع ہونے کی وجہ سے ایک اہم جیو اسٹریٹجک لوکیشن کا حامل ہے۔ اس لیے یمن میں جاری خانہ جنگی اور خاص طور پر حوثی باغیوں کی کامیابی کے امکانات پر سعودی عرب کی طرف سے تشویش کا اظہار قابل فہم ہے۔ حوثی قبائل شیعہ مسلک سے تعلق رکھتے ہیں، اس لیے سعودی عرب نے ایران پر حوثی باغیوں کی مدد کا الزام عائد کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی عرب لیگ کے ایک اجلاس میں سعودی عرب کی قیادت میں ایک مشترکہ فورس قائم کی گئی جس نے حوثی باغیوں کے ٹھکانوں پر ہوائی حملے کر کے یمن کی خانہ جنگی میں مداخلت کا آغاز کیا۔ اسی کے ساتھ ہماری آج کی یہ ویڈیو اختتام پذیر ہوتی ہے۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں کیونکہ آپ کی رائے ہمارے لیے اہم ہے۔ اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔